रसूलिह करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल सुब्हानहु व तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा व क़ाला अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा अम्मा बाद। वो मुअज़्ज़ज़ के ज़माने में मुसलमान होकर हम ख़वार हुए तारिकी क़ुरआन होकर। वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ उलमा किराम और दीगर मेहमानान गिरामी, दा खबर यकीनी दा नास उलमा किराम ज़माना इल्मन अमलन और इखलास पर एतबार सरा हज़ारहा बेहतर है। दा मौलाना कामरान रहीम से अमर सरा दयोसो मुख्तसर खबरो इजाजत मिलावशो। अज़ीज़ान मुहतरम, मौलाना अनवरज़े मजहरी से ज़मंगा उस्तासो दौड़ान दे और ख़त्म बुखारी पर आखिर की ज़मंगा द उलमा किरामो द कुर्बानो तरफ्ता इशारा होगा और दा अज़हर में शम्स था जदवी दा कुर्बानी दा दो अवतक दादवी ही बरकत दी जनन मंग अवतासो द सलूरो वालो तरफना द अल्लाह अकबर आवाज औरू। अगर ये लोग ना होते, इनके कुर्बानियां ना होती, तो खुदा की कसम नन मंगा उतासो दा बेजागाने दादा अल्लाह अकबर सलागाने दा बना औरे दले खैर दरा योजाला दर्दमंद तारीख दे यो पविनो लंबे दले तारीख दे आगा तरफ तक नवालो को सिर्फ द्वेवी के मुख्तसर वक्त की मुख्तसर वक्त के मज़ो जदा को ज़मान उलमा कुर्बानी ना जमाओ ताले दासे जलंदा नूरानी मखुला राकड़ो और मगरकोट आस पास वालों सुनो कचर तत्तासो मौलाना कामरान रहीम सेवता फल ज़कात और सदक़ात और ताउन वर सरकवे रब्बे ज़ुलजलाल की कसम दागे पे बदला के बहावता तहीर जवाहिरात दर गई दागे पे बदला के बतात दासे औलाद दर गई जिनको देखकर स्ताप जुड़ के बद खुशाले मौजूद राजे चाहतो जब कतो सरा स्ता जुड़ के खुशाले न बाग बाग केगे दजा पे कतो सरा तेरा अम्मा जान बद डेर खुशाले ना दस्तूर को न ओख कर उससे सेगे और रब्बा ज़म दे दे तो रसेदम ये ज़मान बच्चे हाफ़िज़ कुरान शो ज़म दे दे तो रसेदम ज़मान और जाना फ़क़ाल अल्लाह क़ाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सुनिए दा ज़मान उस्ताद कुर्बानों न मक्के मक्के दाद दे उलमा किराम कुर्बाने भी दाल तरफ तक न वालों मुंबस को दे खुदा के बांधे बारांदे सिलेरा गर्मी सर्दी जो भी हो जैसा भी हो देख पर ड्यूटी से अंजाम कई बेलदगा मुआवजा माने जमा उस्ताद बच्चों दौड़ान दे नासवी अरफल कार सर तरह से मंग बसको दगा बारक योसो मुख्तसर वावरेनो उलमा किराम फरमाई कचर तो यो सड़े पर बच्चे कामयाब लीदल वाड़ी दफल बच्चे ने मुस्तकबिल द गुलामे जंजीर ने शुरू वाड़ी पर बच्चे दफल स्तर को यफाले जोड़ोर वाड़ी पर बच्चे पर मुआशरा के जलदस्तर जोड़ोर वाड़ी। तो हमें 4 मराहिल से गुजरना पड़ेगा सलोर मराहिल न तेरे दिल भी मुख्तसर रुकियार माशूम दपार रुकियार मोर शर्दा
چونکه زمانہ خبر دما میں نے خویندو معوری دوکیار معشوم دا پار اولنے قدم دوکیار و کامیاب معشوم دا پار اولنے قدم دا اوکیار موردا او بعد خلق وی دا زنانو نسکے گی ہوئی زنانو سر قامون پرتکے گے ہم زنانو سر قامون بولنے گے ہم شاعر وی خدا چشی خدا نتربا مارسوی سڑے خدا چنا خدا چنا باما وردوی سڑے زنانو کڑیر کاروی نو مختصر دا یہ سمندری موضوع ماں میں کون سی صفات ہونی چاہیے موٹی کون صفات پکار دے دا یہ زان دا موضوع درونو فاولنے نمبر دا کامیاب معشوم دا پار کامیاب مور شرط دا دویم نمبر اگر کور ماحول دے او دریم نمبر اگر لاری کسی ماحول دے او سلورم نمبر جا کر بیاما او تاثر استاذ دے مگر کوٹ والو آس پاس آنے والو سنو خدا کی قسم کچر تمنگا سرد دیکھریو خبر احساس وے اول داوے چے مور سر احساس وے دویم نمبر کور کے خیست ماحول وے درہم نمبر دا لاری کسی ماحول خیست وے دا معشوما چتا مدرسے ترہ لے گرے دا 95% جوڑا ہوا دا 95% دا بچے جوڑو لدے وجہ نرہ دی چیزا بچوں پا بارے کے فکر منشو اولاد کے بارے میں اللہ سے ڈرو اولاد کے بارے میں اللہ سے ڈرو اولاد کے بارے میں اللہ سے ڈرو اولاد بارے کے دا خدین اویلے گے او بلدے فرمائی اولاد یا جنت تو یا جہنم دے خبر اخلاصا تو میں تمہیں اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں اولاد بارے کے میں فکر مند اسے کو انشاءاللہ اولاد بارے کے میں ویخ دماغ ساتو او دویم نمبر پل اولاد کل ماحول ورکے پل اولاد علماء تربیت نے لکھا ہے اپنے اولاد کے لیے مناسب ساتھیوں کا انتخاب کرنا پل اولاد دا پاربم دا مناسب و دا خومر گرو